बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्टेडियम का नाम इमरान खान स्टेडियम रखने की मंजूरी दे दी गई है, इस हवाले से बात करेंगे। उसके बाद क्रिकेट के हवाले से कि मरियम नवाज़ साहिबा का एक क्रिकेट के हवाले से एक इश्तिहार चल रहा है, उस हवाले से भी बात करेंगे। उसके बाद शेर अफजल मरवज़ साहब ने एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया है, उस हवाले से भी बात करेंगे। उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने पीटीआई को क्या मशवरा दिया है, इस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने अरबाब नियाज़ क्रिकेट स्टेडियम का नाम तब्दील करने की मंजूरी दे दी है। काबीना फैसले के मुताबिक अरबाब नियाज़ स्टेडियम का नाम तब्दील करके इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम शाही बाग की मंजूरी दी गई है। कबल स्टेडियम के नाम की तब्दीली पर मुश्तमिल समरी सूबाई वज़ीर खेल सैयद फ़खर जहान साहब ने समरी काबीना में पेश की, जिसे काबीना ने मंजूर कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पेशावर के वाहिद बैनुल अक़वामी मेयार के क्रिकेट स्टेडियम अरबाब नियाज़ का नाम तब्दील करके इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम रखने का फ़ैसला किया है, जिसके लिए वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब ने मंजूरी दे दी है। अब ये मामला काबीना में पेश किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से मंजूर करदा समरी में अरबाब नियाज़ क्रिकेट स्टेडियम के क़याम से लेकर मुख्तलिफ अमूर का ज़िक्र किया गया, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया है कि सूबे में बैनुल अक़वामी मेयार के खेल की सहूलियात सूबाई या वफाकी हुकूमतों के ज़रिए फराम की गई और सियासी शख्सियात और साबका बैनुल अक़वामी कौमी सतह के खिलाड़ियों की खिदमात के इतराफ़ में उनके नामों से मंसूब करने का फ़ैसला किया गया। समरी के मुताबिक लाला अयूब हॉकी स्टेडियम और अब्दुल क़य्यूम स्टेडियम पेशावर स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स का नाम भी आम शख्सियात से मंसूब है, जबकि अब्दुल वली खान स्पोर्ट कम्प्लेक्स चारसदा और उज़वी मुहिब हॉकी स्टेडियम बनू भी आम शख्सियात से मंसूब है। चूँकि इमरान खान साहब की गिरां कदर खिदमात हैं, इसलिए अरबाब नियाज़ स्टेडियम का नाम तब्दील करके इमरान खान स्टेडियम रखा जाएगा। उसके अलावा बात करते हैं कि मरियम नवाज़ साहिबा का एक इश्तिहार है जो काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ है। इश्तिहार ऐसा है कि एक क्रिकेट का मैदान है, वो आपने इश्तिहार देखा भी होगा। उसमें एक खातून प्लेयर आउट होती है, तो कोच कहता है कि अब क्या करें, अब तो हम मुश्किल में फंस गए। उसके बाद एक प्लेयर आती है जिसका नाम मरियम होता है, 01 उसका नंबर है। उन्हें कहा जाता है कि आप अब इस मुश्किल से आप ही हमें बचा सकती हैं, मतलब ये मैच आप ही हमें जितवा सकती हैं। मरियम फिर बल्ला लेकर इंटर होती है। मरियम हंसते हुए आती है, तो जितना भी क्राउड, जितना भी लोग वो मैच देख रहे होते हैं, वो सारा खुशी से चीखे मार रहा होता है। फिर बॉल हुई और मरियम ने छक्का मारा और वो छक्का स्टेडियम से बाहर चला गया। वो बॉल ट्रैक्टर स्कीम वाले बंदे के पास गिरता है। फिर दूसरी बॉल कराती है वो खातून, तो फिर मरियम ने छक्का मारा और वो बॉल भी बाहर अस्पताल के पास जा गिरती है। वो बॉल डॉक्टर उठा लेती है, वो फिर बॉल वापस फेंकती है। फिर मरियम एक और छक्का मारती है और वो बॉल भी बाहर सुथरा पंजाब के
ٹرک کے پاس جا گرتی ہے۔ اس کے بعد ایک اور چھکا مارتی ہے اور وہ سکوٹی جو بچیوں کو دی گئی تھی اس کے پاس جا گرتی ہے۔ پھر چھکا وہ بھی اسٹیڈیم سے باہر اپنی چھت اپنا گھر سکیم کے پاس جا گرتی ہے۔ اس کے بعد ایک اور چھکا، وہ چھکا اسٹوڈنٹس کے لیے لیپ ٹاپ سکیم کے لیے ان اسٹوڈنٹ کے پاس جا گرتا ہے۔ یہ تھا مریم کا چھکے پہ چھکا مار کر مریم میچ جتوا دیتی ہے۔ اس کے بعد اینڈ پہ لکھا آتا ہے مریم نواز کا 1 سال شاندار ترقی کی روشن مثال۔ تو یہ تھا کرکٹ کے حوالے سے جو مریم نواز صاحبہ کا چھکے پہ چھکا اشتہار ہٹ ہوا تھا۔ اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب نے بڑا الزام لگایا ہے کہ پی ٹی آئی کے امریکہ میں مقیم رہنما شہباز گل صاحب نے عمران خان صاحب کے 2 موبائل چوری کر کے فیض حمید کو دیے۔ شیر افضل مروت صاحب کا کہنا تھا کہ اس معاملے کی انکوائری کرائی گئی اور اس کے نتیجے میں شہباز گل کو ذمہ دار قرار دیا گیا۔ رکن قومی اسمبلی کے مطابق شہباز گل نے بیان دیا تھا کہ وہ موبائل فون جہاز میں چھوڑ آئے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عمران خان صاحب نے شہباز گل کو اس کی یہ سزا دی کہ آج تک وہ شہباز گل سے نہیں ملے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میرے گھر اور دفتر میں یہ شخص نہیں آئے گا اور شہباز گل ڈیل کر کے ملک سے باہر چلے گئے۔ شیر افضل مروت صاحب کے مطابق اس بات کی تصدیق حافظ فرد کر سکتے ہیں جو شہباز گل کے بعد عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف بنے۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب نے پی ٹی آئی کو کیا مشورہ دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کو نظام کا حصہ بنے رہنے اور بائیکاٹ سے گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ جمعہ کو چیف جسٹس صاحب سے ملاقات کرنے والے وفد میں شامل ایک ذریعے نے بتایا کہ چیف جسٹس صاحب کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی والوں کو سپریم جوڈیشل کمیشن کے آخری اجلاس کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہ اجلاس سپریم کورٹ میں عدالتی تقرریوں پر غور کے لیے طلب کیا گیا تھا۔ وفد کو بتایا گیا کہ اگر پی ٹی آئی کے ارکان اجلاس میں شریک ہوتے تو کچھ تقرریاں مختلف ہو سکتی تھیں۔ اس حوالے سے رابطہ کرنے پر پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گور خان صاحب نے تصدیق کی کہ چیف جسٹس صاحب نے واقعی پی ٹی آئی کو نظام میں رہنے اور ججوں کی تقرری کے عمل کے بائیکاٹ سے گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ملاقات میں شامل پی ٹی آئی کے ایک اور رہنما نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ چیف جسٹس صاحب کا کہنا تھا کہ اگر پی ٹی آئی اجلاس میں شریک ہوتی تو سپریم کورٹ کی بعض تقرریوں پر فرق پڑتا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ چیف جسٹس صاحب کا پی ٹی آئی کو سسٹم کے اندر رہنے کا مشورہ پارٹی کی جانب سے سپریم جوڈیشل کمیشن کے آخری اجلاس کے بائیکاٹ کے حوالے سے تھا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔